नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए। हुज़ैफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कहना है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, मुस्नद अहमद की हदीस है, जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 389, सही हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया क़यामत कब आएगी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क़यामत के बारे में अल्लाह के अलावा कोई और नहीं जानता। ला युजल्लीहा लिवक्तिहा इल्ला हु, और जब क़यामत का वक्त आ जाएगा तो अल्लाह ताला ही उसको वक्त पर जाहिर करेगा। हाँ, मैं तुम लोगों को क़यामत की निशानियां बतला सकता हूँ। फितने जाहिर होंगे, हर्ज जाहिर होंगे। सहाबा ने कहा, अल्लाह के रसूल, फितने तो मालूम है, हर्ज क्या है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये हबशा की ज़बान में कत्ल है। फिर आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वयुल्का बैनन नासी अत्तनाकुरु फला यकादु अहदन अन यअरिफ अहदन, लोगों के दरमियान तनाकुर डाल दिया जाएगा, यानी जानते बूझते न पहचानने की आदत डाल दी जाएगी। बहुत ही कम होगा कि लोग जानते बूझते किसी को जानेंगे और पहचानेंगे भी नहीं, जानेंगे भी नहीं, अजनबियत का इजहार करेंगे। इसलिए किसी शायर ने कहा, सामने आते हैं तो कतरा के निकल जाते हैं, सामने आते हैं तो कतरा के निकल जाते हैं, हाय मौसम की तरह लोग बदल जाते हैं। ये ज़माना आ चुका है और क़यामत की ये निशानी जाहिर हो चुकी है और दिन ब दिन इस निशानी में इजाफा होता जा रहा है। बतदरीज ये निशानी बढ़ती चली जा रही है कि लोग एक दूसरे से अजनबियत का इजहार करते हैं, जानने के बावजूद, पहचानने के बावजूद भी न पहचानने का, न जानने का बहाना तलाश करते हैं और एक दूसरे के सामने उज़्र पेश करते हैं। इसी तरह क़यामत की निशानियों में से एक निशानी यह है, मुसलमान और ईसाई मिलकर तीसरे दुश्मन से लड़ेंगे। फिर उसके बाद मुसलमानों में और ईसाइयों के दरमियान जंग होगी। ये बिल्कुल आखिर मरहले में होने वाली है। उस वक्त दज्जाल का ज़हूर होगा, वो निकलने वाला होगा, उस वक्त ये निशानी जाहिर होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम किताबुल फितन किताब नंबर 52 हदीस नंबर 2899, युसैर बिन जाबिर कहते हैं, हाजत रीहुन हमरा बिल कूफा, कि कूफा में सुर्ख आंधी चली। एक आदमी वहां से जो अदब वाला नहीं था, अच्छे आदाब नहीं जानता था, अदब के सलीके का माहिर नहीं था, अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आया और उनसे कहा, ऐ अब्दुल्ला बिन मसूद, सुनो अब्दुल्ला बिन मसूद, जाअतिस्सा, क़यामत कायम हो गई। उसके बाद अब्दुल्ला बिन मसूद जो टेक लगाकर बैठे हुए थे बैठ गए और कहा, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी यहाँ तक के विरासत तकसीम न की जाए और माले गनीमत के तकसीम करने में खुशी नहीं होगी। फिर उन्होंने मुल्क शाम की तरफ इशारा किया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस याद दिलाई। कहा, नबी ने इशारा करते हुए कहा था कि यहाँ तुम्हारे खिलाफ दुश्मन जमा होंगे और तुम दुश्मनों के खिलाफ यहाँ जमा होगे। बिल आखिर ऐसा ही होगा, लोग जमा होंगे, दुश्मन भी जमा होंगे और मुसलमान भी वहाँ जमा होंगे, और ये बिल्कुल आखिर मरहले में होने वाला है। तो मुल्क शाम में लोग जमा होंगे, उसमें से बहुत सारे मुसलमान मुर्तद हो जाएंगे, अपने दीन को छोड़ देंगे। फिर मुसलमानों के दरमियान और रूमियों के दरमियान, ईसाइयों के दरमियान घुमसान जंग होगी। लोग बैत करेंगे, मौत की बैत करेंगे और जीत जाने पर ही दम लेने की बात करेंगे, कसम खाएंगे, मैदान में आएंगे, शाम तक लड़ते रहेंगे, कोई नतीजा हासिल न होगा। रात हो जाएगी, जो शर्तें लगी थी वो शर्त ख़त्म हो जाएगी। फिर उसके बाद दूसरे दिन फिर लोग शर्त लगाएंगे कि हम जीत कर ही वापस आने वाले हैं, हार कर वापस नहीं आएंगे। मौत पर बैत करेंगे, फिर होगा क्या, शाम हो जाएगी, रात हो जाएगी, लोग वापस चले जाएंगे और किसी को भी जीत नसीब नहीं होगी। तीसरे दिन फिर ये लोग हाजिर होंगे और मौत की बैत करेंगे। शाम तक लड़ाई होगी लेकिन कोई नहीं जीत पाएगा। रात हो जाएगी, फिर ये लोग चले जाएंगे। चौथे दिन मुसलमान रूमियों की तरफ पेश कदमी करेंगे और खूब मेहनत से लड़ेंगे।
یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ ان کو فتح نصیب کر دے گا۔ پھر اس کے بعد یہ لوگ جب مال غنیمت حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھیں گے، مال غنیمت جمع کریں گے، تو اس وقت کچھ بھی کسی کو خوشی نہ ہوگی۔ کیسی خوشی ہوگی؟ کس طریقے کی خوشی ہوگی؟ کسی طریقے کی خوشی نہیں ہو سکتی۔ اس وقت اتنا زیادہ قتل عام ہوگا کہ کوئی پرندہ اوپر سے نہیں گزرے گا مگر وہ گر کر مر جائے گا، اور وہ جنگ اتنی اہم ہوگی کہ جس آدمی کے پاس 100 بیٹے ہیں اپنے تمام بیٹوں کو اس میں شامل کرے گا اور وہاں بھیجے گا۔ لاش اس قدر بکھری ہوئی پڑی ہوگی، کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا۔ پھر اس کے بعد لوگوں کو یہ پتا چلے گا، شیطان آواز لگائے گا کہ دجال کا ظہور ہو چکا ہے، دجال نکل چکا ہے۔ یہ اس زمانے کی بات ہے۔ تو لوگ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر دجال کے پیچھے پڑ جائیں گے، اپنے آدمیوں کو بھیجیں گے کہ جاؤ تفتیش کرو دجال کہاں ہے۔ غالباً 10 آدمی کو بھیجیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں انی لعارف اسماءہم و اسماء آبائہم و الوان خیولہم۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں ان لوگوں کے ناموں کو جانتا ہوں اور ان کے باپوں کے نام کو جانتا ہوں اور ان کے گھوڑوں کو جانتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہم خیر فوارث علی ظہر الارض یومئذ، کہ یہ لوگ اس وقت روئے زمین کے سب سے بہترین گھڑ سوار ہوں گے۔ اسی طرح قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ بالکل اخیر مرحلے میں پاکیزہ ہوا چلے گی، اور وہ پاکیزہ ہوا لوگوں کو بغلوں کے نیچے سے پکڑ لے گی اور ہر مومن آدمی کی روح کو قبض کر لے گی۔ اس کے بعد دنیا میں کوئی مومن آدمی نہیں بچے گا، کوئی مسلمان آدمی نہیں بچے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح مسلم کتاب الفتن کتاب نمبر 52 باب ذکر دجال حدیث نمبر 2937، اذ بعث اللہ ریحا طیبتا، اللہ تعالی پاکیزہ ہوا کو بھیجے گا، فتأخذہم تحت آباطہم، وہ بغلوں کے نیچے سے پکڑ لے گی، فتقبض روح کل مؤمن وکل مسلم، اور وہ ہوا ہر مومن آدمی اور ہر مسلم آدمی کی روح کو قبض کر لے گی۔ اب زمین پر کوئی مسلمان باقی نہ ہوگا، اللہ اللہ کرنے والا نہ ہوگا، کوئی مسلم باقی نہ بچے گا۔ وَيَبْقَى شِرَارُ النَّاسِ، برے لوگ باقی رہ جائیں گے۔ يَتَحَارَجُونَ فِيهَا تَحَارُجَ الْحُمُرِ، وہ آپس میں بالکل گدھوں کی طرح لڑائی جھگڑا کریں گے، آپس میں گدھوں کی طرح ایک دوسرے سے بھیڑیں گے۔ تو ایسے لوگوں پر ہی قیامت آنے والی ہے اور قیامت قائم ہونے والی ہے۔ ایک بھی مسلم باقی نہیں بچے گا، ایک بھی مومن باقی نہیں بچے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم کتاب الفتن کتاب نمبر 52 حدیث نمبر 2949، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تقوم الساعہ الا علی شرار الناس، قیامت شریر لوگوں پر قائم ہوگی، نیک لوگ دنیا کے اندر نہیں رہیں گے، اور اس وقت قائم ہوگی جب کوئی اللہ اللہ کہنے والا نہیں رہے گا۔ ناظرین، قیامت کی چھوٹی نشانیوں کا سلسلہ یہاں ختم ہوا۔ جو نشانیاں بتائی گئی ہے، ایسا نہیں کہ صرف اتنی ہی نشانیاں ہوں، بلکہ اور بھی نشانیاں ظاہر ہو سکتی ہے، لیکن صحیح احادیث کی روشنی میں اس کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ اگر ہماری زندگی میں اس طریقے کی نشانیاں ظاہر ہو تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ان نشانیوں کو اپنے لیے عبرت کا مقام دیں اور ہم لوگ اس سے عبرت حاصل کریں، تاکہ ہم لوگ قیامت میں سرخرو ہو سکیں اور ہم لوگ نیکیاں جمع کر سکیں اور ہم لوگ برائیوں سے بچ سکیں۔ یہ نشانیاں اس لیے بتلائی گئی ہے تاکہ جو لوگ مدہوش ہیں، جو لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، سوئے ہوئے ہیں، وہ جاگ جائے۔ یہ نشانیاں اس لیے بتلائی جا رہی ہے کہ لوگ نیکیوں کے کام کر لیں۔ اللہ تعالی ہم لوگوں کو نیک عمل کی توفیق دے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔